नमस्कार, इंडिया आप न्यूज में आपका स्वागत है। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। खबर जनपद बलिया से है, जहां मनेर थाना अंतर्गत रवि उल नूर का जलसा जुलूस उत्तर प्रदेश सरकार की गाइडलाइन के अनुसार निकाला गया। मक्का में जन्म लेने वाले हजरत पैगंबर मोहम्मद साहब का पूरा नाम पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। उनकी अम्मी का नाम हजरत अमीना बीवी और अब्बू का नाम हजरत अब्दुल्ला था। पैगंबर हजरत मोहम्मद ही थे जिन्हें अल्लाह ताला ने सबसे पहले पवित्र कुरान आती थी। इनके बाद पैगंबर साहब ने पवित्र कुरान का संदेश जन जन तक पहुंचाया। हजरत मोहम्मद साहब का उपदेश था कि मानवता को मारने वाला ही महान होता है। जानना चाहता हूँ। मेरा नाम मोहम्मद रजीबुल रामपुर मनियार यानी ज़िला बलिया का मैं रामपुर का पेश इमाम साहब हूँ। और अभी यहाँ पर जो बैठे हैं, आज का दिन बहुत ही खुशी और मसरत का दिन है। हज़रत, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहता हूँ। आज जो जश्न ईद मिलादुन नबी मनाया जा रहा था, आज बच्चों के साथ जो आप जुलूस लेकर के घर घर जा रहे थे, जो खुशियाँ मना रहे थे, इस जुलूस के बारे में और इस शख्सियत के बारे में क्या कहेंगे आप? इस शख्सियत के बारे में खुद अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, क़द जाकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। बेशक अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास आया एक नूर और रोशन किताब। किताब से मुराद तमाम मुफस्सरीन यानी कुरान मजीद को लेते हैं, और नूर से मुराद हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेते हैं। तो उस नबी जब इस दुनिया में नहीं आए थे तो दुनिया की इंसानियत नाम सिर्फ इंसान के थे, मगर उनके अखलाक, उनके किरदार, उनका रहन सहन जानवरों जैसा हो चुका था। ऐसे माहौल में मेरे आका अलैहि सलातो तस्लीम सरजमीन अरब शहर मक्का में तशरीफ़ लाए और वहाँ पर पहले अपनी ज़िंदगी को रखा, अपने रहन सहन को रखा। सरजमीन मक्का के लोगों के सामने अपनी पूरी ज़िंदगी 40 साल ज़िंदगी रख दी। उसके बाद आपने अपनी नबूवत का ऐलान फरमाया कि लोगों, अल्लाह तबारक व तआला ने हमको क्यों पैदा किया, एक अल्लाह की वहदानियत की तरफ, एक अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की दावत दी। सारे लोगों को बुलाया, अच्छे बुरों की तमीज़ बताई, अच्छाई और बुराई को समझाया कि ये चीज़ अच्छी है, ये चीज़ बुरी है। तो आज के दिन उस रसूल मुअज़्ज़म नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम मिलाद मनाते, क्योंकि आज ही के दिन, आज ही की तारीख को मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरजमीन मक्का शरीफ में पैदा हुए थे, जिनकी बदौलत पूरी दुनिया। तो हमारे नबी, आज हम उस नबी का इसलिए जश्न मनाते हैं, इसलिए खुशी मनाते हैं कि अगर वो नबी ना आते तो हमको ना कुरान मिलता, ना ईमान मिलता, ना हमको ज़िंदगी जीने का शौर मिलता। मुख्तसरन ये कि अगर नबी ना आते तो हमको खुदा ना मिलता। तो उस नबी का हम जश्न इसीलिए मनाते हैं क्योंकि जिस तरह कोई मुल्क में अगर वो किसी के कब्ज़े में चले जाए, वो मुल्क आज़ाद हो, तो वहाँ के लोग रहने वाले उस दिन खुशी मनाते हैं। जिस तरह हमारा हिंदुस्तान 1947 में आज़ाद हुआ, तो उस दिन हमारे हिंदुस्तान के हर इंसान, हर नागरिक, हर हिंदुस्तानी खुशी मनाता है। पूछा जाए क्यों खुशी मनाते हो, तो जवाब यही देते हैं कि आज के दिन हम गुलामी से आज़ाद हुए, आज के दिन हमारा देश आज़ाद हुआ। तो मैं मुख्तसरन ये कहना चाहता हूँ कि जब एक देश के नागरिक उस दिन अपनी गुलामी से आज़ाद हो तो अपना जश्न मनाए। अरे आज के दिन तो सारी कायनात को आज़ादी मिली है, हर इंसान को जीने का सलीका मिला है, हर इंसान को अपनी ज़िंदगी का मकसूद शऊर मिल गया। तो आज हम उस नबी का जश्न क्यों ना मनाए। सुबह सवेरे का वक्त था, 571 ईस्वी थी, यानी 571 साल तक इस रोए ज़मीन पर कोई अंबिया, कोई नबी नहीं आए थे। जिस तरह कि अगर किसी गांव में कोई सरदार ना हो, एक साल के लिए ना हो, तो गांव तबाह हो जाता है। जिस मुल्क में कोई बादशाह ना हो, उसकी हुकूमत चलाने वाला ना हो, तो उस मुल्क तबाह वो बर्बाद हो जाता है। तो 571 साल तक इस रूए ज़मीन पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद कोई नबी नहीं आए थे। लोगों ने नफ्स अम्मारा के मुताबिक कुछ मवाहिद थे जो अल्लाह की इबादत करते थे, यानी अल्लाह उस वक्त भी दीन था।
یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو دین تھا اس وقت بھی وہ دین چلتا تھا، مگر میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم جب 500 سال تک کوئی نبی نہیں آئے، اس کی تبلیغ نہیں کی، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مبعوث ہوئے اور لوگوں کو جو بت پرست ہونے لگے، اور وہ خانہ کعبہ جو اللہ کا مقدس گھر تھا، پاک پوتر گھر تھا، جو ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم اور حضرت اسماعیل علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا تھا، بنایا گیا تھا، اس میں 360 بتیں رکھی ہوئی تھی، مگر جیسے میرے آقا پیدا ہوئے خود بخود وہ بت گر گئے، جس کے متعلق میرے اعلیٰ حضرت فرماتے تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا، تیری آمد تھی کہ بیت اللہ بولتے ہیں، بیت بولتے ہیں گھر کو، اللہ بولتے ہیں بیت اللہ یعنی اللہ کی گھر، مجرے بولتے ہیں یعنی خوشی سے ادب کے ساتھ جھک جانا، تعظیم بجا لانا، تو خانہ کعبہ میرے نبی کی آمد میں جھک گیا تھا، اسی کو اعلیٰ حضرت فرماتے تیری آمدوں کے لیے نبی نہیں، کل کائنات کے لیے نبی، ذروں کے لیے نبی، قطروں کے لیے نبی، غیروں کے لیے نبی، ملک شام والوں کے نبی، ہندوستان والوں کے لیے نبی، یعنی جس چیز کا اللہ تبارک و تعالی رب ہے، مختصراً یہ کہ اس چیز کے لیے میرے نبی رحمت اللہ علیہ، اور میرے نبی صرف مسلمانوں کی نبی نہیں، ہر انسان سب کے نبی ہے، وہ مانے یا نہ مانے نبی سب کے ہیں، مگر جنہوں نے ایمان لایا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو مانا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر چلا، جنہوں نے ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلایا، انہوں نے اپنے مقصد حیات یعنی دنیا میں آنے کا مقصد کو پا لیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو قرآن میں کہتا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جن اور انسان کو جو پیدا کیے، جو دو جماعتیں ہیں، اس کو پیدا کرنے کا مقصد منشا کیا ہے، تو قرآن بولتا ہے کہ اس کو میں نے اپنی ہی عبادت، اپنی ہی بندگی کے لیے پیدا کیا۔ حضرت ایک چیز ہے آپ سے، جھنڈا کا مقصد کیا ہے جو آج جھنڈے ہر گھر پہ جو ہے پھہرائے جا رہے ہیں، جلوس میں جھنڈے لے کر کے آج جو لہرائے جا رہے ہیں، جھنڈا سا مقصد کیا ہے؟ دیکھیے جھنڈے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہرا رنگ گنبد خضرا کا رنگ ہے، اور ہر قوم کی ایک پہچان ہوتی ہے، ہر انسان کے قوم کی، جیسے کہ ہمارے ہندوستان کا جھنڈا الگ، پاکستان کا جھنڈا الگ، ہر ملک کا جھنڈا الگ ہے، مگر وارث اسلام تجھ پر قربان جو ہمیں نبی نے ہرا جھنڈا دیا، آج ہم جھنڈا لہرا کے بتا دیتے ہیں کہ جو ملک شام میں ہے، جو فلسطین میں ہے، جو کشمیر میں ہے، جو امریکہ میں، یعنی جس کونے میں ہے، جس نے نبی کا کلمہ پڑھ لیا وہ آپس میں بھائی بھائی ہے، اور یہ جھنڈا لہرانے کا مقصد یہ ہے کہ آج کے دن ہمارے نبی آئے تھے، آج کے دن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے، اس نبی کی خوشی میں ہم اپنے گھروں میں جھنڈا لگاتے ہیں اور بتا دیتے ہیں کہ ہم کہیں بھی رہے، حقیقت میں ہماری دلوں میں نبی کی حکمرانی ہے۔ ایک حضرت ہے انتم سوال، یہ جھنڈا سے مقصد جو میں نے آپ سے جانکاری چاہا، یہ میں نے سنا ہے کہ حضرت جبریل نے سرکار جب دنیا میں آئے اور مکہ میں جب پیدا ہوئے، اس دن جو ہے جنت سے یہ جھنڈا جو ہے لیا کر کے مکے پر گاڑا گیا، اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیے کچھ روایت میں ملتا ہے یا حکایت میں آیا ہے، روایت میں یہ ملتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کا وقت ہوا، یعنی پیدائش کا وقت قریب آیا، صبح سویرے کا وقت، سہانا جسے وقت بولا جاتا ہے، وہ وقت ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو حکم دیا، اے جبریل اے جھنڈے لے جاؤ، ایک مشرق ہے وہ بیٹی جو باپ کی ایک جان رحمت کہیے، ایسے ماحول میں ہر باپ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دیتے تھے، کیونکہ اس وقت عرب کا یہ ماحول تھا کہ جس گھر میں بیٹی ہو جائے وہ اپنے آپ کو منحوس سمجھتا تھا، اس دن اپنے گھر سے وہ باہر نہیں نکلتا تھا۔ وجہ کیا ہے کہ آج میرے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی، اب مجھے کسی کو داماد بنانے پڑے گا، یعنی اپنے شان کے خلاف سمجھتے تھے۔ اور اس وقت جب میرے نبی نہیں آئے تھے، اس وقت سرزمین عرب میں مکہ میں شراب نوشی عام تھی، یعنی جس کے پاس جتنا پرانا شراب رہے گا اسی طرح اس کو معزز عزت والا سمجھا جاتا تھا، اس چیز میں اپنے آپ کو فخر کرتے تھے۔ مگر وارے میرے آقا میرے نبی آئے، پہلے اپنے 40 سالہ زندگی رکھ دیے، لوگوں میں رہ رہے ہیں، حالانکہ نبی ہے نا میرے نبی، مگر ایک زندگی جو گزار رہے ہیں، لوگوں کو ایک درس دے رہے ہیں، لوگ حیران ہیں کہ عبداللہ کے بیٹے، ماں آمنہ کے دلارے،
ऐसी जिंदगी गुजार रहे हैं जिस चीज में हाथ देते हैं बरकत ही बरकत, जिधर जाते हैं रहमतों का नुज़ूल होना शुरू हो जाता है। अल्लाह के नबी ने लोगों को बताया, लोगों ये शराब पीना इससे अकल ज़ाय हो जाती है, इससे समाज सोसाइटी में बुराई फैलती है, क्योंकि जब इंसान मदहोश हो जाए, उसकी अकल काम ना करे, उसका दिमाग काम ना करे, तो वो कुछ नहीं कर सकता है। अल्लाह के नबी ने जो बुराई थी, तमाम बुराई को अपने दीन से यानी मजहब से निकाल दिया और फरमाया जितनी अच्छाइयाँ है सब तुम्हारे लिए जो कलमा पढ़ लिया। समय पैदाइश का बताइए। इराक में आता है जिसको बोलते हैं फारस, वहाँ जो टुंगुरे थे, वहाँ जो महल था यानी किसरा बादशाह का, वो खुद ब खुद गिर गया। और एक आग थी जो 1000 साल तक, जिसको मजूसी बोलते हैं, जो आगों की पूजा करते हैं, 1000 साल तक वो आग जलती रही, कभी नहीं बुझी थी। मगर मेरे नबी के पैदाइश के दिन वो आग खुद ब खुद बुझ गई, वो आग खुद ब खुद बुझ गई। और उसी को आला हज़रत फरमाते हैं कि हश्र तक हम डालेंगे पैदाइश मौला की धूम, मिस्ल फारस नजद के किले गिराते जाएंगे। जिस तरह फारस में जलजला आ गया था, आज हमी में से कुछ लोग नबी का कलमा भी पढ़ते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम भी लेते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, और इसको शिर्क कहते हैं, बिदअत कहते हैं। अरे ये नबी ना आते तो आपको भी ये दीन ना मिलता, ये नबी ना आते तो आपको कुरान भी ना मिलता, ये नमाज का तरीका भी ना मिलता, यहाँ तक कि खुदा ना मिलता, तुम कहाँ जो चले जाते। इस नबी का सदका है कि खुदा भी मिल गया, कुरान भी मिल गया। यार हमारे मुकद्दस पेशानी कितने जगह झुकती, एक अल्लाह मिल गया, एक नबी मिल गया, एक अल्लाह मिल गया, कि एक अल्लाह तबारक व तआला के सामने हमारी मुकद्दस पेशानी झुकती है। सब्सक्राइब करें इंडिया टॉप न्यूज चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इंडिया टॉप न्यूज अपने क्षेत्र की खबरें सबसे पहले पाएं।